शेयर भी करनी थी अपनी कामयाबी की जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान की जज्बात हैं और हमारे यहाँ पे कैंडिडेट की मौजूदगी में भी, और उनसे आपने ख़ुद सुन लिया कि हम एहतराम करते हैं हर जमहूरी पसंद शख्स का। अगर कोई शख्स इनसे पहले वहाँ से इलेक्शन लड़कर भी आए तो हमें उनका एहतराम है, और आज वो इस दुनिया में नहीं है। यकीनन उनकी भी ख्वाहिश होगी कि वो अपने लोगों के काम करे, लेकिन जिस जमात से वो आए उस जमात को ना पार्लियामेंट की वक़्त का एहसास है, ना पार्लियामेंट की का एहतराम है। असेंबलियों में आकर कुर्सियों पर सिर्फ़ एक घमंडी शख्स की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए सुबह से लेकर शाम तक नारे लगाने से आवाम के मसाइल हल नहीं होते। तो यकीनन जैसे मेरे साथी ने कहा कि वो भी मायूस थे, उनको वोट देने वाले भी परेशान थे, और अब चूँकि पीपल्स पार्टी का एक जाला इस कुर्सी पर आ गया है तो रहीम यार खान की आवाम के उन वोटों का हक अदा होगा, उनकी खिदमत होगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर के ऐन मुताबिक होगी। जहाँ तक सवाल पैदा होता है पार्लियामेंट का, आप जानते हैं कि पीपल्स पार्टी ने इस पार्लियामेंट के लिए, जमहूरियत के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए पे दर पे बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं। हम हरगिज़ ये देखकर खुश नहीं होते कि पार्लियामेंट को चंद लोगों ने यरगमाल बना दिया सिर्फ़ इसलिए कि किसी एक घमंडी की जो है वो इस मुल्क में कानून को फॉलो नहीं करना। अगर कानून की जेल है तो वो नहीं पाकिस्तान में जेल है तो वो नहीं काटनी। हम तो ये कहते हैं कि भाई हमने भी बहुत सारे केसेस को फेस किया है, आज भी कर रहे हैं। जिस भी पोजीशन पे फाइज होते हैं अदालत का एहतराम करते हैं, कतई नज़र इसके कि वो केसेस हम पर क्यों बनाए गए, कैसे बनाए गए। 11-12 बरस की जेल इस मुल्क के मौजूदा सदर ने काटी, और जेल काटना तो अलग है, कोई चीज़ साबित भी नहीं हुई। मतलब एक शख्स बेकसूर कितने बरसों की जेल काट कर आया, उसका वो वक्त तो कोई नहीं लौटा सकता जो वो अपने फैमिली के साथ गुजार सकता था, अपने बच्चों के साथ गुजार सकता था, और अपने कारकुनान, अपने गांव वालों के साथ गुजार सकता था। वो बरस तो वापस नहीं आएंगे। उसे उस गलत जो उसने कैद काटी उसका भी अजाला या उसका भी कोई जो है वो खातिर खा नतीजा तो नहीं मिलेगा, लेकिन कम से कम हम ये तो जानते हैं कि वो शख्स सुरखरू हुआ कानूनी तौर पर अदालती फ़ैसलों में, और आज अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बेतहाशा नफ़रत और साजिश के बावजूद वही शख्स आज पाकिस्तान का एक बार फिर सदर है। तो देखें, जिसे अल्लाह ताला इज़्ज़त बख्शता है, आप जितनी भी कोशिश और साजिश कर लें वो इज़्ज़त उसे मिलनी है, और ये सबूत आपके सामने है। रही बात पार्लियामेंट की, कल भी आप जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बार फिर ये कहा है कि हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, मिसाक जमहूरियत की स्पिरिट को बहाल करना चाहते हैं, उसकी रोशनी में काम करना चाहते हैं, मिलकर काम करना चाहते हैं, पाकिस्तान के अंदर जमहूरी निज़ाम को मजबूत करना चाहते हैं, पार्लियामेंट को फंक्शनल करना चाहते हैं। इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल है वो मायूस कुन है, और क्यों ना हो, क्योंकि जिस पार्लियामेंट में आपने अवाम के मसाइल उठाने, वहाँ तो रोज़ आप एक शख्स का नारा लगाते हैं, उसको फैसिलिटीज़ दो इसका नारा लगाते हैं, उसको रिहा करो इसका नारा लगाते हैं। आप ये नारा तो नहीं लगाते कि मुल्क से महंगाई ख़त्म करो, आप ये नारा तो नहीं लगाते कि मुल्क से बेरोज़गारी का ख़ात्मा करो, आप ये नारा तो नहीं लगाते कि मुल्क में जो गुर्बत बढ़ गई है उसके लिए कोई हल तलाश करो। आप सिर्फ एक शख्स की जो है, अल्लाह माफ़ करे, उसकी क्या कहते हैं उसे, कि उसको उसकी परस्तिश में लग गए हैं। मैं एक मुसलमान हूँ, ये हम कर भी नहीं सकते। हमें अल्लाह ताला से जो है वो हर चीज़ की, हर रिवॉर्ड की उम्मीद होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर
یہ ایک گھمنڈی شخص کی جھوٹی انا کی تسکین کے لیے پوری پارلیمنٹ کو جو ہے وہ ڈسٹرب کر کے بیٹھے ہیں. اور ہم چاہیں گے کہ یہ لوگ بھی اپنے اپنے حلقوں سے آئے ہیں. اب جس طرح یہاں پہنچے ہیں وہ بحث نہیں میں کرتی, لیکن اگر آئے ہیں تو ہم اس بات کا احترام کرتے ہیں. اور اگر آپ مختلف حلقوں سے یہاں تشریف لائے ہیں تو اپنے حلقوں کی نمائندگی کریں, اپنے لوگوں کے مسائل پر بات کریں. صرف آپ روز ایک پوسٹر لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں تو پارلیمنٹ کو آپ نے اس کی بے توقیری تو آپ کر رہے ہیں. آپ نے 2014 میں بھی پارلیمنٹ پہ حملہ کر کے اس کی بے توقیری کی. آپ نے اداروں کے احترام کو مذاق بنا دیا, مذاق بنا دیا آپ نے اداروں کے احترام کو. اور میں تو یہی کہوں گی کہ جس شخص کی انا کی تسکین کے لیے آپ اتنی محنت کر رہے ہیں, اگر آپ عوام کی خدمت میں اتنی محنت کریں شاید مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں لوگوں کے. آپ مل بیٹھ کے کام کریں تو شاید پاکستان میں سٹیبلٹی آئے. پاکستان میں جب سٹیبلٹی آئے گی تو ہر قسم کی سٹیبلٹی آئے گی. لیکن وہ ایک شخص جو ہے وہ اڈیالہ میں بیٹھ کر مختلف سازشیں تیار کرتا ہے, منصوبے تیار کرتا ہے, پھر قوم سے خطاب کی باتیں کرتا ہے. بھائی آپ کو 4.5 برس ملے, آپ نے کیا خدمت کی قوم کی؟ آج بھی خیبر پختونخوا جیسے صوبے کے اندر آپ نے ایک ایسا شخص وہاں پر تعینات کر دیا ہے جسے نہ قانون کا احترام ہے نہ آئین کا احترام ہے. اور وہ تو چھوڑے, نہ بات کرنے کی تمیز ہے. یہ پاکستان کے آئین میں واضح لکھا ہے کہ آپ اگر آپ اسمبلی کے لیے کوالیفائی تب ہوتے ہیں جب آپ کا جو مائنڈ ہے وہ ساؤنڈ ہو. لیکن جو 8 سپٹمبر کو تقریر کی گئی اس سے تو اس شخص کا مائنڈ ساؤنڈ ہی نہیں لگ رہا تھا, وہ ان ساؤنڈ لگ رہا تھا. اینڈ یہ ایک پیور ڈسکوالیفیکیشن ہے ٹو بی اے ممبر آف دا اسمبلی. جو اس کی گفتگو تھی, چیئرمین بلاول صاحب نے تو میں سمجھتی ہوں بہت ہی احترام سے بات کی ہے کہ انہوں نے کہا جی بلو دا بیلٹ کی بھی جو درجات اس شخص نے پار کی ہیں. اور کل بھی ہمارے چیئرمین نے اس بات کی مذمت کی کہ جس طرح انہوں نے اس شخص نے صحافیوں کو جو ہے جس طرح صحافیوں کے لیے بات کی, جن الفاظ کا استعمال کیا, میں وہ ریپیٹ نہیں کر سکتی کیونکہ میری نہ خاندانی تربیت نہ سیاسی تربیت اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ میں ان باتوں کو ریپیٹ کروں. جس طرح صحافیوں کی بات کی گئی, جس طرح خواتین کے لیے بات کی گئی, اور اس کے بعد میں کل پرسوں سے دیکھ رہی ہوں جس طریقے سے ایک اور صوبے کی خاتون وزیر اعلیٰ کے لیے جو غلیظ کیمپین چلائی جا رہی ہے. دیکھیں, ہم وہ جماعت ہے جس نے یہ سارے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں. ہماری شہید قائد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور بیگم نصرت بھٹو صاحبہ کی کردار کشی کی گئی تھی, ان کی کیریکٹر اسیسینیشن کی گئی تھی, اور تب بھی وہ غلط تھا. رہنما پیپلز پارٹی شازیہ مری میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی. انہوں نے کہا کہ ہم